अजीज़ान ग्रामी, खुदावंद यस्सु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में खुदा का खादिम प्रोफेसर रेवरेंड फरियाद गिल आपकी खिदमत में इस्लाम पेश करता है। खुदा आपको कसरत की बरकत, सेहत और सलामती और तंदुरुस्ती अता फरमाए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग लॉगोस टीवी। आपसे दरख्वास्त ये है कि अगर अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें। खुदा के लोगों, एक वक्त ऐसा था जब दुनिया की बदी इंतहा दर्जे की बढ़ चुकी थी और तब खुदा ने सोचा, फैसला किया कि वो दुनिया को पानी के तूफान से गारत कर देगा। और वो ज़माना आप सबको याद होगा, खुदा के बंदा मुकद्दस नूह नबी का ज़माना। और लगता है अब कि फिर से ये तारीख दोहराई जाने लगी है। वेस्ट अफ्रीका के एक मुल्क गाना से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्स जिसका नाम इबो है, जो इबो नोआ से मशहूर है, यानी इबो नू, उसका ये क्लेम है, उसका ये कहना है कि वो इस अहद का नू है, इस अहद का, इस ज़माने का नू। और खुदा ने उसे कश्ती तैयार करने के लिए कहा है, नोआज आर्क। खुदा ने उसको तालीम दी है, हदायत बख्शी हैं कि वो कश्ती तैयार करे। और खुदा ने उसको बताया है कि 25 दिसंबर 2025 को एक बारिश का सिलसिला शुरू होगा और वो सिलसिला तकरीबन 3 बरस तक जारी रहेगा। और इन 3 सालों में दुनिया बिल्कुल बर्बाद हो जाएगी। बहुत सी लकड़ी इकट्ठी की गई है, हर एक लकड़ी पर दुआ की गई है। और जैसा नूह के ज़माने में था, लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं, लेकिन वो अपना काम करता जा रहा है, करता जा रहा है, करता जा रहा है। और लोगों को बता रहा है कि मैं इस अहद का नूह हूँ और खुदा ने मुझे मुकर्रर किया है कि मैं आप लोगों को तालीम दूँ और कश्ती बनाऊँ। और ये खबर वेस्ट अफ्रीका में बहुत ज़्यादा फैल चुकी है, गाना में बड़ी तेज़ी के साथ वायरल हो रही है और इसके अलावा दुनिया भर में इसका असर जा रहा है। अगर अभी तक की गुफ्तगू से आपको लगा कि मैं भी इसका कायल हूँ, तो फिर आप मुझे पूरी तरह जानते नहीं हैं। ये नबी जो इबो नोआ अपने आप को कहता है, इबो जीसस भी कहता है, जो कहता है कि मैं एक प्रॉफिट हूं, हाई लेवल का पास्टर हूं, इबो पास्टर, इबो प्रॉफिट, ये एक फॉल्स प्रॉफिट, एक झूठा नबी है। जिस तरह से इससे पहले कई ऐसे नबी आए जो एलिया का अवतार अपने आप को समझते हैं, जिनमें सरफरिस्त विलियम ब्रैनम और कई और झूठे नबी, जोसेफ स्मिथ, फिर कई और नबी, बहुत सारे, अगर कभी गिने तो ढेरों ढेर हैं, जो झूठे नबी हैं और दुनिया को गुमराह करने लगे हुए हैं। खुदावंद यस्सु मसीह ने पहले ही बता दिया था कि झूठे नबी आएंगे और कलीसिया उनसे खबरदार रहे। और आज के दौर में जनाब, जगह जगह पाकिस्तान में भी और दुनिया भर में झूठे नबी उठ खड़े हो रहे हैं, ऐसा ऐसा कारनामा सर अंजाम दे रहे हैं जिसका बाइबल से कोई ताल्लुक नहीं है। बाइबल उसकी इजाजत नहीं देती, लेकिन जाहिर है जी, हालेलुया आमीन करना ले टेरा टेर ने। और ये नबी जड़ा जड़ा काम पा रहे ने ना, और जिवें ये जर दोस्ती करते हैं, खुदा दे कलाम च लिखा है कि खादम, खिदमत गुजार खुदा दा बंदा जर दोस्त नहीं होना चाहिए। और तुहानू जिन्ने भी अज लश पश नजर आएंगे ना, ज़्यादातर जर दोस्त ने, डॉलरां पैसों के पिछे भजे फिरते हैं। एक अलग वीडियो के मजीद बनेगी। फिलहाल ये झूठे नबी की गल करिए। पहले तो मैं तुहानू दसना चाहना कि खुदा ने जो तूफाने नूं भेजिया, दुनिया पानी के नाल खत्म की, उस तो बाद एक बयान भी कलमबंद है खुदा दा। पैदाइश की किताब 9वां बाब चैप्टर 9 7वीं आयत से अगर हम पढ़े तो लिखा है, और तुम बारवर हो, यानी खुदा ने उसके बाद कहा कि बारवर हो और बढ़ो
اور زمین پر خوب اپنی نسل بڑھاؤ اور بہت زیادہ ہو جاؤ۔ اور خدا نے نوح اور اس کے بیٹوں سے کہا، دیکھو میں خود تم سے اور تمہارے بعد تمہاری نسل سے اور سب جانداروں سے جو تمہارے ساتھ ہیں، کیا پرندے، کیا چوپائے، کیا زمین کے جانور، یعنی زمین کے ان سب جانوروں کے بارے میں جو کشتی سے اترے، عہد کرتا ہوں۔ اوکے جی، اٹ واز اے گریٹ کووننٹ۔ خدا نے ایک کووننٹ اسٹیبلش کیا۔ آگے لکھا ہے، میں اس عہد کو تمہارے ساتھ قائم رکھوں گا کہ سب جاندار طوفان کے پانی سے پھر ہلاک نہ ہوں گے، اور نہ کبھی زمین کو تباہ کرنے کے لیے پھر طوفان آئے گا۔ اور خدا نے کہا، جو عہد میں اپنے اور تمہارے درمیان اور سب جانداروں کے درمیان جو تمہارے ساتھ ہیں، پشت در پشت ہمیشہ کے لیے کرتا ہوں، اس کا نشان یہ ہے کہ میں اپنی کمان کو بادل میں رکھتا ہوں۔ وہ میرے اور زمین کے درمیان عہد کا نشان ہوگی۔ خدا نے واضح کر دیا کہ اب میں ایسا نہیں کروں گا۔ یہ جو آپ کو رینبو نظر آتی ہے، کوسے قزح نظر آتی ہے، یہ اس بات کی دلالت ہے، اس بات کا نشان ہے کہ خدا کا عہد آج بھی قائم و دائم ہے۔ لیکن جھوٹے نبی پھیری جاندے نے کواڑی ہر پاسے، اور جڑے خدا نے انہوں نے کیا نا، اس جہان دا خدا ہے جہاں اصل نام شیطان ہے، اور اے اولاد بھی شیطان دی نے، کیونکہ جدے اندر پاک روح نہیں ہے وہ دے اندر ناپاک روح ہے، اور جہاں خدا دا فرزند نہیں ہے وہ شیطان دا فرزند ہے۔ جہاں کلام دی پیروی نہیں کرتا وہ کلام دے خلاف ہے۔ اور ساڈا کام جی جھوٹے نبیاں تو تانوں آگاہ کرنا ہے۔ خداوند سب نو برکت دے۔ میری ایک خدمت ہے لوگوس تھیولوجیکل سیمنری میں، پاکستان میں بھی اور دنیا بھر میں ہم آن لائن کورسز آفر کر رہے ہیں۔ آپ خود بھی اس میں آ سکتے ہیں، لیکن وہ کورس چونکہ 3 سال کا ہے، کئی دفعہ ہم 1 سال کا اور 2 سال کا سرٹیفکیٹ بھی دے دیتے ہیں، لیکن 3 سال پورے سیمنری میں لگتے ہیں۔ اس کے علاوہ پھر مختلف شارٹ کورسز ہم آفر کر رہے ہیں۔ ایک تو ہے ورس ایکسپوسٹری پریچنگ، ابھی چل رہا ہے، لیٹ ایڈمیشن اس میں ہو سکتا ہے، یعنی علم الواز فن واز، ایک آیت کا تفسیری مطالعہ کیسے کرنا ہے، کلام سنانا کیسے ہے، تیار کیسے کرنا ہے۔ اس کے علاوہ ہیبریو لینگویج، ببلیکل ہیبریو 6 مہینے کا کورس ہے، اس میں بھی آپ داخلہ لے سکتے ہیں۔ اور پھر ہم ایک کورس کرواتے ہیں سرٹیفائیڈ بائبل سٹڈی، اور یہ 3 مہینے کا کورس ہوتا ہے، جس میں آپ کی بہت زیادہ لرننگ ہو جاتی ہے بائبل سٹڈی سیکھنے سکھانے کے تعلق سے، خدا کے کلام کی علمیت کے تعلق سے کافی کچھ اس میں حاصل ہو جاتا ہے۔ آپ اس کے لیے بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ اگر خدا آپ کو توفیق دے تو خدمت کے کاموں کے لیے آپ اپنے ہدیہ جات اسی دیے ہوئے نمبر پر جمع کروا سکتے ہیں۔ گاڈ بلیس یو۔